बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें सरकारी मुलाजिम की बेवा को ताहयात पेंशन देने की मंजूरी। सनती वर्कर्स को 1220 फ्लैट्स मुफ्त मिलेंगे। मेहमान शख्सियात के लिए बुलेट प्रूफ गाड़ियां आएंगी। 102 कैटेगरी के वर्कर्स की तनख्वाह 40,000 कर दी गई। वज़ीर आला की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास। 5वीं और 8वीं के इम्तहानात सरकारी तौर पर लिए जाएंगे। वाइस चांसलर के लिए कम अज़ कम 80% मार्क्स लेने की मंजूरी। वज़ीर आला मरीम नवाज ने कहा मजदूरों का हर कीमत पर तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएंगे। पंजाब काबीना के इजलास में सनती वर्कर्स के लिए 1220 फ्लैट्स फराहम करने की मंजूरी दी गई, जो कुरानदाजी के जरिए सुंदर, कसूर और टेक्सिला में दिए जाएंगे। वज़ीर आला ने फ्लैट्स की कीमत मजदूरों से वसूल करने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी और मजीद 3000 फ्लैट्स की फौरी तामीर का हुक्म दिया। सूबाई काबीना ने हुनरमंद, नीम हुनरमंद समेत 102 कैटेगरीज में वर्कर्स की कम अज़ कम तनख्वाह 40,000 रुपए मुकर्रर करने की मंजूरी दी। फ्लड ड्यूटी अंजाम देने वाले रेस्क्यू एहलकारों के लिए 50-50 हजार रुपए इनाम का ऐलान किया गया। तालीम के शोबे में अहम फैसले करते हुए क्लास 5वीं के असेसमेंट और 8वीं के इम्तिहानात सरकारी तौर पर लेने की मंजूरी दी गई। सरकारी मुलाजमीन की बेवा को ताहयात पेंशन देने की मंजूरी भी दी गई। जेलों में कैदियों के लिए बाकायदा इंडस्ट्री के क़याम और मेहनत करने वाले कैदियों को उजरत देने का फैसला किया गया। सरमायाकारी को आसान बनाने के लिए पेट्रोल पंप्स के क़याम की ऑनलाइन मंजूरी का फैसला किया गया। पंजाब में वर्कर्स की सेफ्टी के लिए पंजाब ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ रूल्स 2024 की मंजूरी दी गई। चाइल्ड लेबर के खिलाफ पंजाब रिस्ट्रिक्शन ऑन एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन रूल्स 2024 का मुसवदा भी मंजूर कर लिया गया। काबीना ने वाइस चांसलर की तैनाती के लिए मार्केट से हायरिंग की तजवीज से इत्तफाक किया और कम अज कम 80% मार्क्स की शर्त मंजूर की। नर्सेज के लिए सरकारी अस्पतालों में पीड इंटर्नशिप किसान कार्ड प्रोग्राम के तहत 6.9 लाख किसानों को 93 अरब रुपए की फराहमी। हाईटेक मैकेनाइजेशन के तहत ट्रैक्टर फैक्ट्रीज के कयाम, परिंदों के तहफ़्फ़ुज़, सैलाब मुतासरीन के लिए 2.6 अरब रुपए के फंड्स और मुतादिद सरकारी इदारों में नई भर्तियों और कॉन्ट्रैक्ट में तोसी की भी मंजूरी दी गई। टेलीकॉम सेक्टर को सरकारी अराजी लीज पर देने, शुगर कैन रिसर्च एंड डेवलपमेंट बोर्ड के कयाम और पंजाब रिक्रूटमेंट एक्ट 2025 की भी मंजूरी दी गई। कैमरा टीम के साथ राव दिलशाद हुसैन, सिटी 42। सर्विसेज अस्पताल की सीटी स्कैन मशीनें ख़राब। इंडोर और आउटडोर की सीटी स्कैन मशीनें जवाब दे गई। मरीज टेस्ट ना होने से ख्वार। इकट्ठे दोनों मशीनें बंद होने से इलाज मुआवजा मुतासिर। दर्जनों मरीजों के ऑपरेशन ताखीर से 2-4 हो गए। सर्विसेज अस्पताल की सिटी स्कैन मशीनें जवाब दे गई। इंडोर और आउटडोर की सिटी स्कैन मशीनें खराब हो गईं। अस्पताल की दोनों सिटी स्कैन मशीनें बंद होने से इलाज मुआवजा मुतासिर, मरीज शदीद परेशान। सर्विसेज अस्पताल की सिटी स्कैन मशीनें खराब होने से मरीजों के टेस्ट रुक गए। मरीज सिटी स्कैन टेस्ट के लिए दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर हैं। बर वक्त सिटी स्कैन न होने से दर्जनों मरीजों के ऑपरेशन भी ताखीर से 2-4 हो गए। सर्विसेज अस्पताल इंतजामिया दोनों खराब सिटी स्कैन मशीनें ठीक करवाने में ताहाल कामयाब नहीं हो सकी। अब यहाँ पर बात करें चीनी की किल्लत के हवाले से, तो शहर में चीनी की किल्लत बदस्तूर बरकरार है। किराना फरोशों की जानिब से चीनी ना मिलने की शिकायत। किराना फरोश पैकिंग वाले चीनी 200 रुपये तक बेच रहे हैं। दुकानदारों को हुकूमती रेट पर चीनी नहीं मिल रही। दूसरी जानिब इंतजामिया ने शहर की मार्केटों में 1900 टन चीनी फ्राहम कर दी। शहर में चीनी की सूरत हाल बेहतर ना हो सकी। किराना फरोशों की जानिब से चीनी ना मिलने की शिकायत बरकरार हैं। किराना फरोश ढके छुपे तरीके से ब्रांडेड महंगी चीनी फरोख्त करने लगे। हुकूमत की जानिब से चीनी की कीमत 173 रुपए मुकर्रर की गई। जिला हुकाम ने होलसेलर्स की फहरिस्त पे किराना फरोशों की सहूलत के लिए जारी की, मगर अब भी चीनी ना मिलने का उज़र पेश किया जा रहा है। किराना फरोश पैकिंग वाली चीनी 200 रुपए तक बेच रहे हैं। किराना फरोशों की हुकूमती रेट पर चीनी ना मिलने की शिकायत सामने आ रही है। ठोकर न्याज पे ट्राइमंड रोड, ग्रीन टाउन और दीगर इलाकों से चीनी ना मिलने की शिकायत सामने आ रही है। उधर चीनी की तलब के मुताबिक रसद की फ्राहमी का मिशन जारी है। जिला इंतजामिया ने शहर के मार्केटों में 1900 टन चीनी फ्राहम कर दी। नई कीमत के तयन के बाद चीनी की बड़ी खेप की शहर में सप्लाई कर दी गई। 25 जुलाई से अब तक 1900 टन चीनी फ्राहम की गई। मजीद 1700 टन चीनी भी जल्द शहर के मुख्तलिफ मार्केटों में पहुंचा दी जाएगी। मुख्तलिफ अजला के शुगर मिल से चीनी का हसूल यकीनी बनाया गया। जिला इंतजामिया का दावा है कि शहर में चीनी की कोई किल्लत नहीं, चीनी की सप्लाई चेन बरकरार रखने के लिए मुतहरिक हैं। जिला इंतजामिया की अजब मंतक। सरकारी रेट लिस्ट पर ब्रायलर मुर्गी 8 रुपये सस्ती, मंडी में 5 रुपये किलो महंगी हो गई। जिला हुकाम ब्रायलर मुर्गी की गोश्त की कीमतों को कंट्रोल करने में नाकाम हैं। शहर की ब्रायलर मंडी में ब्रायलर गोश्त और जिंदा ब्रायलर की कीमत पर अमल ना हो सका। सरकारी रेट लिस्ट के मुताबिक ब्रायलर गोश्त 8 रुपए सस्ता होकर 540 रुपए किलो हो गया। मंडी में जिंदा ब्रायलर फार्म रेट 345 के बजाय 350 रुपए किलो में फरोख्त हुआ। जिंदा ब्रायलर थोक में 359 और पर्चों में उसकी कीमत 373 रुपए किलो रही। सेलर्स को 378 रुपए किलो मिला। अंडे 2 रुपए इजाफे से 280 रुपए फी दर्जन रहे। अंडों की पेटी
8,280 रुपए की रही। लेस्को के अरबों रुपए के वाजबात की रिकवरी, कंपनी का डेट डिफाल्टर को इकसात की सहूलत देने का फैसला। 33 अरब की रिकवरी के लिए ऑनलाइन इकसात की सहूलत मिलेगी। लेस्को ने अरबों रुपए के वाजबात की वसूली के लिए ऑनलाइन इकसात की सहूलत देने का फैसला कर लिया। कंपनी ने 33 अरब रुपए के बिलों की रिकवरी के लिए ऑनलाइन इकसात देने की मंजूरी दे दी। लेस्को ने नादहिंदा सार्फिन से 33 अरब की रिकवरी करने के लिए इकसात की सहूलत के लिए मरासला जारी कर दिया। कनेक्शन मुनक़ते होने के बावजूद सार्फिन ने वाजबात की अदायगी नहीं की। डायरेक्टर कस्टमर सर्विसेज अब्बास अली ने ऑनलाइन इकसात के लिए IT डिपार्टमेंट को मरासला भिजवा दिया। मरासले के मुताबिक डेट डिफाल्टर से रिकवरी के लिए ऑनलाइन लिंक जारी किया जाएगा। सार्फिन को सिर्फ ऑनलाइन इकसात की सहूलत दी जाएगी। मरासले के मुताबिक ऑनलाइन लिंक को बैंक्स, नादरा समेत दीगर इदारों के साथ मुंसलिक करने की हिदायत जारी करती। लेस्को की जानिब से सार्फिन के कनेक्शन मुनक़ते होने पर अरबों रुपए डूब गए थे, जिस पर रिकवरी के लिए इकसात की सहूलत देने का फैसला किया गया है। यहाँ पर बात करें बत्ती चौकता आज़ादी फ्लाईओवर तक सड़क पर नस्ब लाइट्स गैर फ़ाल हैं। मुनासिब देखभाल ना होने के बायस महंगी तरीन नाकारा होकर रह गई हैं। लाइट्स अंधेरे के बायस राहगीरों को मुश्किलात, ट्रैफिक हादसात मामूल बन चुके हैं। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे रोमेल इलियास से। जी रोमेल। जी बिल्कुल, ज़िला इंतज़ामिया की गफलत और अदम तवज्जो के बायस बत्ती चौक ता आज़ादी चौक फ्लाईओवर तक की जो सड़क है वो अंधेरे में डूब चुकी है, क्योंकि इस सड़क पर दोनों जानिब नस्ब शुदा जो रोड लाइट्स हैं वो ज़िला इंतज़ामिया की गफलत के बायस कई माह से फ़नी खराबी का शिकार होकर बंद पड़ी हैं। और रोड लाइट्स बंद होने से दोनों जानिब की जो सड़क और अतराफ़ का जो इलाका है वो अंधेरे में डूब चुका है। और अंधेरे के बायस रात के वक्त जो राहगीर हैं उन्हें मुश्किलात का सामना है और ट्रैफिक हादसात यहाँ पर होना मामूल बन चुका है। मैं अपने कैमरामैन मोहम्मद रिजवान से कहूँगा कि वो मेरे अकब के जो मनाजिर हैं वो आपको दिखाएं कि किस तरह से रोड लाइट्स बंद होने से जो दोनों जानिब से सड़क और जो मेट्रो बस का जो ट्रैक है वो अंधेरे में डूब चुका है। और रात के वक्त जो है वो लोगों को खासी मुश्किलात का सामना है। और अंधेरे के बायस यहाँ पर जो रोड के ऊपर ट्रैफिक हादसात होना मामूल बन चुका है। राहगीरों का और इलाका मकीनों का ये शिकवा है कि मुतादिद बार ज़िला इंतज़ामिया से शिकायत के बावजूद जो ये रोड लाइट्स हैं इन्हें फ़नी खराबी दूर करके रोशन नहीं किया जा रहा। और जो अतराफ़ के इलाका मकीन है उनका ये कहना है कि घरों में लोग महसूर होकर रह चुके हैं रात के वक्त, और बाहर निकलते हुए लोगों को जो है वो खौफ महसूस होता है, क्योंकि हर गली में अंधेरा है, मेन सड़क पर अंधेरा है। लोगों का ये मुतालबा है कि फौरी तौर पर आला हुकाम नोटिस लें और बत्ती चौक ता आज़ादी चौक फ्लाईओवर तक जो सड़क पर नस्ब शुदा रोड लाइट्स हैं इन्हें फौरी तौर पर रोशन किया जाए। ठीक है रोमेल, बहुत शुक्रिया आपका। वाल्टन से मुत्सिल अकेडमी रोड पर नस्ब वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट नकारा। फिल्ट्रेशन प्लांट ख़राब होने से इलाका मकीन पीने के साफ पानी से महरूम है। प्लांट की टाइलें टूट फूट का शिकार, नल के गायब, अतराफ गंदगी के ढेर मौजूद हैं। इस हवाले से मज़ीद बात करेंगे आदियाना से। जियादिया। शहर में अब भी कुछ ऐसे फिल्ट्रेशन प्लांट हैं जहां पर जो है मुरम्मत की इंतहाई और अशद ज़रूरत है। अकेडमी रोड पर इस वक्त हम मौजूद हैं जहां पर वाक़ई फिल्ट्रेशन प्लांट इलाका मकीनों की जानिब से बताया जा रहा है गुज़श्ता 2.5 साल से ख़राब है। बीच में कुछ अरसे के लिए इसको स्टार्ट किया गया, लेकिन उसके बाद फिर से बंद कर दिया गया। इस फिल्ट्रेशन प्लांट से वाल्टन की आबादी और अकेडमी रोड से मुंसलिक जो आबादी है वो पानी पीने का पानी जो है भरने के लिए आते थे। मकीनों का यहाँ से बताना है कि जी काफ़ी अरसे से ये फिल्ट्रेशन प्लांट बंद है, जिसकी वजह से पीने के पानी की सहूलत से महरूम है। मैं अपने कैमरामैन सज्जाद से कहूँगी ज़रा राइट साइड पर आपको ये मनाजर दिखा दें। ये आप देख सकते हैं गंदगी ताफुन का यहाँ पर ढेर है और यहाँ पर जो है वो खड़े होना मुहाल हो चुका है। गंदा कचरा यहाँ पर मौजूद होता है जिसको सुबह के वक्त में जो है वो ज़रूर उठाया जाता है, लेकिन रात के वक्त में ये कचरा मज़ीद बढ़ जाता है। और ये फिल्ट्रेशन प्लांट जो है इसकी वजह से इलाका मकीन पीने के साफ पानी की सहूलत से महरूम है। और यही मुतालबा किया जा रहा है कि इस फिल्ट्रेशन प्लांट को जो है वो ठीक होना चाहिए। इसका जो बाहर वाला दरवाज़ा है वो ज़रूर अलबत्ता सलामत है, लेकिन अंदर जो नल हैं वो नहीं रहे। और यही होता है कि जब आप तवज्जो नहीं देते तो फिर नशे के आदी अफराद जो हैं वो अपनी तलब पूरा करने के लिए चीज़ों को नुकसान पहुँचाते हैं। यही मुतालबा किया जा रहा है कि फिल्ट्रेशन प्लांट को दुरुस्त होना चाहिए। जी ठीक है आदिया नाज, बहुत शुक्रिया आपका। पुराना नारोवाल रोड इस्लाम पार्क शाहदरा में ज़ेर-इल्तवा तरक्याती मनसूबे इलाका मकीनों के लिए आज़ा बन गए। 6 माह कबल शुरू होने वाला सीवरेज पाइपलाइन तब्दीली गलियों की तामीर का मनसूबा ताहाल मुकम्मल ना हो सका। इस्लाम पार्क शाहदरा के मकीनों का कहना है कि 6 माह में इंतज़ामिया अब तक मनसूबे का 50% काम भी मुकम्मल नहीं कर सकी। मनसूबा अधूरा छोड़कर गायब है। खुदाई के बायस बिखरे मलबे और सड़क पर जमा सीवरेज पानी ने आमदोरफ्त शदीद मुतासर कर रखी है। सड़क पर बिखरे नुकीले पत्थरों और खुली मैन
ماحول سے حادثات بڑھ چکے ہیں۔ گھریلو نلوں میں بھی سیوریج ملا پانی آتا ہے۔ مکینوں نے شکوہ کیا کہ انتظامیہ شکایات کے باوجود منصوبہ مکمل کرنے میں ناکام ہے۔ پرانا ناروا روڈ ہے، تاریخی روڈ ہے، یہ کم از کم 6 مہینے کی گل کرتے پے، کم از کم 5-7 سال تو یہ بالکل ہی بے بدو حال ہے۔ ہوں 5-4 مہینے تو کام شروع ہو رہا ہے لیکن کام بھی نہ ہونے کے برابر ہے۔ یعنی تھی دیکھ لو کہ گٹراں کھلے نے، ٹکر کھلے نے، 40 فٹ ڈونگے گٹر ہے نے۔ اگے کل کی گل اتنے موٹر سائیکل والا ڈگا ہے، موٹر سائیکل ڈگ بندے کھچ لیا باہر۔ یعنی کہ اور بھی کافی مسائل نے، کوئی بھی کام اگر کرتے پے نہ ہوتے برابر نے۔ اگر یہ منصوبہ ویکو جی انتظامیہ نے شروع کیا ہی ہے تو سارے دوست بیٹھے نے، سارے محلے دار ہی نے، کوئی بندہ کرایہ تو باہروں نہیں آئے گا۔ انہوں نے پوچھ لو سارے نوں۔ جوہر ٹاؤن میں واقع UMT روڈ پر ناقص سیوریج سسٹم، سڑک پر سیوریج کا پانی جمع ہونے سے طلبہ اطراف کے رہائشیوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ UMT روڈ پر سیوریج کے پانی کے باعث یونیورسٹی کے اندر اور باہر آنا جانا مشکل ہو چکا ہے۔ گندگی غلاظت کے ڈھیر لگنے سے تعفن اٹھ رہا ہے۔ سڑک کے اطراف ہوٹل مالکان اور ہاسٹل میں مقیم طلبہ بھی مشکلات سے دوچار ہیں۔ ہوٹل مالکان کہتے ہیں کہ گزشتہ 6 ماہ سے سڑک پر سیوریج کا پانی جمع ہے، کاروبار متاثر ہو رہا ہے۔ پانی جی ادھر سے جمع ہوا ہے نا، ہمارا ادھر ہوٹل ہے اور پہلے ہمارے پاس ماشاءاللہ بہت کافی رش ہوتا تھا۔ اس پانی کی وجہ سے ہمارا کاروبار نا بالکل سلو ہو گیا ہے۔ یہ پانی جو کھڑا ہوتا ہے نا، اس کے بہت زیادہ مسئلہ ہے، اس کے کوئی بھی حل نہیں کرتا ہے۔ اس کا حل ہو جائے تو بہتر ہے۔ ہمارے تو کام ہے وہ بالکل ٹھپ ہو چکے ہیں۔ دیکھیں پہلے تو یہاں پر بات کریں، پنجاب میں 6 DPO تعینات، 28 آفیسر تبدیل کر دیے گئے۔ غضنفر علی شاہ DPO مظفر گڑھ تعینات، جبکہ طارق ولایت DPO DG خان مقرر، عمر فاروق گجرات، فراز احمد ننکانہ صاحب اور امارہ شیرازی DPO خوشاب تعینات کر دیے گئے ہیں۔ IG پنجاب نے 6 DPO سمیت 34 افسران کے تقرر اور تبادلے کر دیے۔ بشرا جمیل کو SSP آپریشنز فیصل آباد، محمد کاشف اسلم کو CTO ملتان تعینات کر دیا۔ رضوان احمد خان کو AIG ڈیولپمنٹ، حسن جاوید بھٹی کو SSIAB لاہور مقرر کر دیا گیا۔ سید علی کو DPO DG خان سے CPO رپورٹ کرنے کا حکم۔ سید ندیم عباس کو SSP ہیڈ کوارٹر پنجاب لاہور تعینات کر دیا۔ تنویر حسین کو SSP انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی CCD، ڈاکٹر خدیجہ عمر کو SP صدر ڈویژن ملتان تعینات کر دیا گیا۔ شمس الدین کو SP انویسٹیگیشن ڈیرہ غازی خان، محمد شاہد نذیر کو SP انویسٹیگیشن رحیم یار خان لگا دیا گیا۔ عابد حسین ظفر کو SP لائل پور ٹاؤن فیصل آباد، ناصر جاوید رانا کو CTO فیصل آباد تعینات کر دیا گیا۔ اسی طرح افسران کے تقرر و تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ ادھر وفاقی حکومت نے 2 افسران کا سندھ سے پنجاب تبادلہ کر دیا۔ 2 PAS افسران ذیشان ارشد اور حسان ظفر کا تبادلہ کیا گیا۔ دونوں افسران 47 کامن 18 گریڈ کے آفیسر ہیں۔ پنجاب میں دونوں افسران کو اہم ذمہ داریاں دیے جانے کا امکان ہے۔ ان افسران کا تبادلہ روٹین کی کارروائی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ اور ماتحت عدالتوں میں دن بھر ہونے والے اہم کیسز کی سماعتوں کا احوال جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک تدارک کیس کی سماعت۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیے کہ عدالت کسی بھی حکومتی منصوبے کے خلاف نہیں۔ عدالت کی تشویش درختوں سے ہے، جو بھی منصوبہ بنایا جائے اس میں درخت نہ کاٹے جائیں۔ عدالت کا کینال روڈ پر یلو لائن منصوبے کی رپورٹ پر اطمینان کا اظہار۔ عدالت نے مزید سماعت 8 اگست تک ملتوی کر دی۔ مبینہ طور پر 85 لاکھ روپے کی رقم خرد برد کرنے کا معاملہ، اداکارہ نیلم منیر، فہیم عابد گیلانی اور فاطمہ وسیم کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دائر۔ سابق MPA سنتوش کمار نے سیشن کورٹ میں درخواست دائر کی۔ ایڈیشنل سیشن جج کامران ریحان نے لوئر مال پولیس سے رپورٹ طلب کر لی۔ مسلم لیگ نون کا آفس جلانے سمیت 4 مقدمات کا جیل ٹرائل۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے مزید کارروائی 7 اگست تک ملتوی کر دی۔ آئندہ سماعت پر ملزمان کے وکلاء کو گواہان پر جرح مکمل کرنے کی ہدایت کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جاوید نے کوٹ لکھپت جیل میں سماعت کی۔ پنجاب اسمبلی میں ایک نکاتی 29واں اجلاس میں استحصال کشمیر کے حوالے سے مذمتی قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان کے حکم پر اپوزیشن کے 9 حراست میں لیے گئے ارکان اسمبلی رہا کر دیے گئے۔ پنجاب اسمبلی کا اجلاس 3 گھنٹے کی تاخیر سے اسپیکر ملک محمد احمد خان کی صدارت میں شروع ہوا۔ ایک نکاتی ایجنڈے پر بلائے گئے اسمبلی کے اجلاس میں یوم استحصال کشمیر کے متعلق قرارداد متفقہ طور پر منظور کر لی گئی۔ وزیر پارلیمانی امور مجتبیٰ شجاع الرحمان نے یوم استحصال کشمیر کی قرارداد ایوان میں پیش کی۔ یہ ایوان مقبوضہ جموں و کشمیر پر اپنا قبضہ مستحکم کرنے اور اس کی بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ متنازع حیثیت کو تبدیل کرنے کے لیے گزشتہ 6 سالوں کے دوران
بھارت کی جانب سے متعارف کرائے گئے تمام اقدامات اور غیر قانونی طور پر مقبوضہ جموں و کشمیر کے آبادیاتی ڈھانچے اور سیاسی منظرنامے کو تبدیل کرنے کے مقصد کے لیے بھارت کے قوانین اور پالیسیوں کو مسترد کرتا ہے۔ ارکان اسمبلی نے مذکورہ معاملے پر ایوان میں بحث کی۔ پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی علی حیدر گیلانی نے کہا کشمیریوں کی آزادی کے لیے جدوجہد پر بھارت نے شب خون مارا۔ اپوزیشن رکن محمد وقاص مان نے کہا کشمیریوں نے اپنی آزادی کے لیے بے شمار قربانیاں دی ہیں۔ مقبوضہ کشمیر پہ بھارتی افواج کا غاصبانہ قبضہ ہے اور 2019 میں جو انہوں نے اس کی حیت کو چینج کیا وہ ایک بالکل ہی غیر قانونی کام تھا۔ غیر قانونی کام تو وہ کئی دہائیوں سے کر رہے ہیں۔ ہم کشمیری ماؤں بہنوں بچوں کے ساتھ کھڑے ہیں جب تک انشاءاللہ جب تک کشمیر آزاد نہیں ہوگا انشاءاللہ تب تک ہم کشمیریوں کے اس رائٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، کشمیریوں کی اس جدوجہد کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی کے حکم اور وزیر پارلیمانی امور کی مداخلت کے بعد حراست میں لیے جانے والے اپوزیشن کے 9 ارکان کو رہائی ملی۔ ایجنڈا مکمل ہونے پر ڈپٹی اسپیکر ظہیر اقبال چنر نے اجلاس غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ اقلیتی امور ہفتہ 7 سے 11 اگست کی تقریبات سے متعلق انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ مختلف اقلیتی ممبران پنجاب اسمبلی اور مختلف محکموں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ اجلاس میں محکمہ انسانی حقوق اور اقلیتی امور کے سیکرٹری فرید احمد تارڑ، چیئرمین اسٹینڈنگ کمیٹی فلبوس کرسٹوفر، ایم پی اے ایمانوئل آتھر نے شرکت کی۔ آتھر شکیلہ جاوید، طارق مسیح، وسیم انجم، سیکشن آفیسر ایڈمن سمیت دیگر اہم شخصیات اور محکموں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر رمیش سنگھ اروڑہ کا کہنا تھا کہ اقلیتی ہفتے کا باقاعدہ آغاز 7 اگست کو رنگا رنگ قافلے سے ہوگا۔ 8 اگست کو ایک یونیورسٹی میں اقلیتوں سے متعلق پروگرام، 9 اگست کو الحمرا میں اہم سیمینار ہوگا، 10 اگست کو اقلیتی برادری کا سپورٹس ڈے منایا جائے گا۔ اجلاس میں محکمہ سیاحت واسا، پی ایچ اے متروکہ وقف املاک بورڈ، اوقاف محکمہ داخلہ افسران شریک ہوئے۔ ڈی جی پی آر، ورلڈ سٹی اتھارٹی، لاہور پولیس اور ٹریفک پولیس کے نمائندگان نے شرکت کی۔ ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی زیر صدارت چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام اور عرس داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے اجلاس منعقد ہوا۔ اجلاس میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فائنانس اینڈ پلاننگ، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ہیڈ کوارٹر، چیف آفیسر میٹروپولیٹن کارپوریشن، اسسٹنٹ کمشنر راوی، پولیس واسا، LWMC اور منتظمین بھی شریک ہوئے۔ جلوس کے منتظمین کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کے بہترین انتظامات پر ڈپٹی کمشنر لاہور کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ تمام محکمے عاشورہ کی طرح چہلم اور عرس پر بھی بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کریں۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام اور عرس داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ انتہائی اہم مواقع ہیں۔ جلوس کے روٹس اور اطراف میں صفائی کے مثالی انتظامات کیے جائیں۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات۔ آئی جی پنجاب نے پولیس ملازمین کے مسائل سنے، فوری ریلیف کے لیے احکامات جاری کیے۔ ڈی ایس پی اللہ یار سیفی کی ٹرانسفر کی درخواست پر ڈی آئی جی ہیڈ کوارٹرز پنجاب کو ریلیف دینے کی ہدایت جاری کی گئی۔ سینئر کلرک فرحان احمد کی ٹرانسفر کی درخواست پر ڈی آئی جی ایس پی یو مرحوم ASI محمد منشا کی بیوہ کی درخواست پر ڈی آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس کو ریلیف کی ہدایت جاری کی گئی۔ کانسٹیبل محمد رمضان کی درخواست پر ایڈیشنل آئی جی CCD قاضی کانسٹیبل عدنان اشرف کی طبی مالی امداد کی درخواست پر ڈی آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس کو ریلیف کی ہدایت جاری کی گئی۔ ڈرائیور کانسٹیبل عمران کی والدہ کی درخواست پر ایس پی کینٹ لاہور کو ریلیف دینے کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ کانسٹیبل محمد آصف کی طبی مالی امداد کی درخواست پر ڈی آئی جی ویلفیئر اینڈ فائنانس کو ریلیف کی ہدایت جاری کی گئی ہے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے ڈسپلن، ایڈمن، پروموشن، ویلفیئر سے متعلقہ دیگر درخواستوں پر بھی احکامات جاری کیے۔ صوبائی اسمبلی کے حلقہ پی پی 163 کی UC 239 میں سیوریج واٹر سپلائی لائنز اور سڑکوں کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح کر دیا گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کی والدہ سائدہ تارڑ نے افتتاح کیا۔ پی پی 163 کی UC 239 میں سیوریج لائنز، واٹر سپلائی لائنز اور سڑکوں کے ترقیاتی کاموں کا افتتاح وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا تارڑ کی والدہ ساجدہ تارڑ نے کیا۔ افتتاحی تقریب میں MPA میاں عمران جاوید نے بھی شرکت کی۔ میاں عمران جاوید نے کہا نااہل حکمران نے اپنے دور حکومت میں صوبے میں ترقیاتی کاموں کے بجائے نااہلی کا مظاہرہ کیا تھا۔ یہاں پہ جو لوگ تھے وہ پانی میں ڈوبے ہوئے تھے، سڑکوں کا ٹوٹا پھوٹا حال ہو گیا تھا،
ان گلیوں میں ان لوگوں سے، ان ماؤں بہنوں سے یہ وعدے کیے تھے کہ ایک ایک گلی جو ہے اس کو سنواریں گے، اس علاقے کو ایک دلہن کی طرح سنواریں گے. اور آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پہ ترقیاتی کاموں کا ایک جال بچھا ہوا ہے. رہنما پی ایم ایل این ساجدہ تارڑ نے کہا الیکشن جیتنے سے پہلے وفاقی وزیر عطا تارڑ نے اپنے حلقے میں ترقیاتی کاموں کا وعدہ کیا. ترقیاتی کاموں کا آغاز اسی سلسلے کی کڑی ہے. الیکشن کے دنوں میں آتے تھے، نظر پڑتی تھی تو جو خستہ حالی تھی تو ہمارا ایمان تھا کہ ہم نے اس پہ کام کرنا ہے اور اس کو سنوارنا ہے اور اس کے لیے ایفرٹ کرنی ہے. اور یقین جانے مجھے وہ پھلتا پھولتا پاکستان نظر آ رہا ہے جس کی خواہش تھی. افتتاحی تقریب میں چیئرمین یوسی 239 اشفاق جٹ، صدر یوتھ ونگ شان محمد یعقوب، لیڈی کونسلر سعدیہ ملک، رابعہ افضل، معین الحق، حنوک سکندر، ملوک حسین جویا شریک ہوئے. کیمرامین سجاد حسین کے ہمراہ عدیہ ناز، سٹی 42. سگیا انڈسٹریز آنرز ایسوسی ایشن کے 25 رکنی وفد کا لاہور چیمبر کا دورہ. وفد نے صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر شاد اور محمد علی میاں سے ملاقات کی. صدر چیمبر نے کہا کہ صنعت کاروں کو درپیش مسائل انتہائی سنگین ہیں اور فوری توجہ کے متقاضی ہیں. وفد کی قیادت سگیا انڈسٹری کے سینئر رہنما شفیق الزمان کر رہے ہیں، جبکہ دیگر اراکین میں شفیق الزمان، علی شیراز، میاں عثمان ایڈوکیٹ، حاجی لیاقت، ملک عثمان، حافظ تنویر، ظفر اقبال، وسیم چاولہ، عظیم یونس، محمد ایوبی موجود تھے. وفد نے بتایا کہ ڈی سی ریٹس میں غیر منصفانہ اضافے اور دیگر مسائل نے کاروبار کرنا ناممکن بنا دیا ہے. میاں ابوذر شاد محمد علی میاں نے کہا کہ سگیاں اور اطراف میں قائم چھوٹی بڑی صنعتیں ملکی معیشت کا ستون، روزگار اور ریونیو فراہمی کا بڑا ذریعہ ہیں. یہ صنعت کار نہ صرف اپنے گھروں کے چولہے جلاتے ہیں بلکہ ہزاروں خاندانوں کے روزگار کا ذریعہ بھی ہیں. لاہور آرٹس کونسل الحمراء میں یوم استحصال کشمیر کی تقریب منعقد ہوئی. صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری نے خصوصی شرکت کی. کشمیر کے لیے ریلی بھی نکالی گئی. الحمراء ہال میں کشمیریوں پر بھارتی مظالم کی عکاسی کرتی نمائش بھی لگائی گئی. آرٹس کونسل الحمراء میں منعقدہ تقریب میں صوبائی وزیر اطلاعات اسما بخاری، سیکرٹری اطلاعات طاہر رضا ہمدانی، حریت رہنما شمیم شال، سینئر حریت رہنما سید سعید گلشن سمیت دیگر شریک ہوئے. اسما بخاری نے کہا، میرے لیے یہ دن اتنا ہی تکلیف دہ ہے جتنا کشمیریوں کے لیے. وہاں نہ انٹرنیٹ ہے نہ کوئی سہولت. کشمیری وہ قوم ہے جو نہ ڈرے ہیں نہ جھکے ہیں. بھارت نے ناپاک کوشش کی تھی مگر چند گھنٹوں میں پاکستان نے اسے دھول چٹا دی. کشمیر کو ایک جیل بنا دیا گیا ہے جہاں پر نہ کوئی انٹرنیٹ ہے، نہ ٹیلی فون ہے، نہ کوئی اور سہولت ہے. اور اب بھی ان کو لگتا ہے کہ اس قسم کی حرکتیں کر کے شاید کشمیریوں کو جھکا لیا جائے یا ڈرا لیا جائے. وزیر اطلاعات نے کہا کہ ایک گروپ ہے جو آج استحصال پاکستان منا رہا ہے. ہر بار ایسے موقع پر ایسا ہی کرتے ہیں. آج جہاں پوری قوم یوم استحصال کشمیر منا رہی ہے، وہاں پہ ایک گروپ ہے جو شاید استحصال پاکستان منائے گا. سیکرٹری اطلاعات طاہر رضا ہمدانی نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا. آج سے 6 سال قبل انڈیا نے کشمیر کے رائٹس کو ایک آرٹیکل کی امینڈمنٹ اور ایبروگیشن کے ذریعے سلب کیا. اس آرٹیکل کی ایبروگیشن کے بعد ان کے ہیومن رائٹس، ان کی آٹونمی اور ان کی اکانومی کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے. سینئر حریت رہنما سید سعید گلشن اور شمیم شال نے کہا کہ 5 اگست سیاہ ترین دن ہے جب بھارت نے قانون میں تبدیلی کر کے اپنی جارحیت دکھائی. بھارت نے آرٹیکل 370 اور 35 سے ختم کر کے مقبوضہ کشمیر پر قبضہ کر لیا. مجھے اس بات پر دلی خوشی ہے کہ ہم نے کوئی غلط فیصلہ نہیں کیا تھا جب ہم نے 1947 میں کہا تھا کہ ہم پاکستانی ہیں، پاکستان ہمارا ہے. آج تک ریاست جموں کشمیر میں انسانی حقوق کا چراغ گل ہے. کشمیریوں کو تاریکیوں کی طرف دھکیل دیا گیا. تقریب کے اختتام پر ریلی بھی نکالی گئی جبکہ کشمیریوں پر بھارتی مظالم کی عکاسی کرتی تصاویر کی نمائش کا بھی اہتمام کیا گیا. کیمرامین احمد علی کے ساتھ طلحہ اشرف بھٹا، سٹی 42. لاہور میں یوم استحصال کشمیر منایا گیا. سرکاری محکموں اور تنظیموں کی جانب سے تقریبات اور ریلیاں. شرکاء نے کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کیا. تقریبات میں 1 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی گئی.
महकमा औकाफ की जानिब से यकजहती कश्मीर रैली निकाली गई। रैली ऐवान औकाफ से सेक्रेटरी औकाफ पंजाब डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी की क़यादत में निकाली गई। डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने कहा, कश्मीर पर भारतीय तसल्लुत के 77 साल बदतरीन जबर से इबारत हैं। यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मुनासबत से महकमा दाखिला में कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। सेक्रेटरी दाखिला डॉक्टर अहमद जावेद काजी ने सदारत की। कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती के लिए 1 मिनट की खामोशी इख्तियार की गई। पंजाब सेफ सिटीज हेडक्वार्टर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मुनासिबत से खुसूसी तकरीब मुनक़िद हुई। कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती जद्दोजहद आज़ादी के शुहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया। रेस्क्यू हेडक्वार्टर्स में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के हवाले से तकरीब मुनक़िद हुई। सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज डिपार्टमेंट डॉक्टर रिजवान नसीब ने कहा, 5 अगस्त 2019 का मोदी का फैसला गैर इखलाकी और आलमी कवानीन के मनाफी है। इस्तेहसाल कश्मीर के दिन की मुनासबत से लाहौर प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज किया गया। मुस्लिम लीग नून कश्मीर विंग ने अलामती भूख हड़ताल का कैंप भी लगाया। जनरल सेक्रेटरी कश्मीर विंग बिलाल अहमद भट्ट की क़यादत में कैंप लगाया गया। टाउनशिप में यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मुनासबत से तकरीब मुनक़िद हुई। चेयरपर्सन नवाज शरीफ लवर्स ग्रुप उस्मा आमिर भट्ट ने एहतमाम किया। शुरका ने कश्मीरियों के हक में नारे लगाए, आज़ादी कश्मीर के लिए दुआ की। जमात इस्लामी लाहौर की जानिब से यौम हुकूक कश्मीर और फ़लस्तीन सेमिनार का इनेकाद किया गया। सेक्रेटरी जनरल जमात इस्लामी अमीरुल अज़ीम, रहनुमा जमात इस्लामी आज़ाद कश्मीर अब्दुल रशीद तुराबी, अमीर लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी ने शिरकत की। सहूलत बाजार अथॉरिटी की जानिब से टाउनशिप में यौम इस्तेहसाल कश्मीर रैली का इनेकाद किया गया। रैली की क़यादत एडिशनल डायरेक्टर ऑपरेशंस मलिक सद्दाम हुसैन ने की। होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी में यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाया गया। कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर ज़ेबुन निसा हुसैन ने रैली की क़यादत की। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन में भारतीय मजालिम के खिलाफ यकजहती वॉक का एहतमाम किया गया। वॉक की क़यादत वाइस चांसलर डॉक्टर आकिफ अनवर चौधरी ने की। कश्मीरी अवाम से इजहार यकजहती के लिए वॉक में तलबा, असातिज़ा और अमले ने शिरकत की। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब के ज़ेर-ए-एहतमाम यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर नेशनल हॉकी स्टेडियम से रैली निकाली गई। शुरकान कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और भारत के गाज़बाना कब्जे के खिलाफ ज़बरदस्त नारेबाजी की। नेशनल हॉकी स्टेडियम में निकाली जाने वाली रैली की क़यादत डीजी स्पोर्ट्स पंजाब खज़र अफजाल चौधरी ने की। रैली में स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट पंजाब के अफसरान और मुलाजमीन की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरकान कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, भारत का गासबाना कब्जा नामंजूर के खूब नारे लगाए। डीजी स्पोर्ट्स पंजाब खज़र अफजाल चौधरी ने कहा कि यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाने का मकसद 5 अगस्त 2019 को भारत के गैर कानूनी तौर पर कश्मीर का स्टेटस तब्दील करने की कोशिशों के खिलाफ एहतजाज है। अपने कश्मीरी भाइयों के साथ यकजहती के लिए जमा है। आज के दिन यौम इस्तेहसाल कश्मीर जो हम मना रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, उसका मकसद ये है कि हम दुनिया को ये बता सकें कि 5 अगस्त 2019 को इंडिया ने जो पाकिस्तान के भाई, कश्मीरी भाई जो हैं, उनके साथ ज़्यादती करके उनका जो स्टेटस था वो चेंज कर दिया, एक इंडिपेंडेंट टेरिटरी से एक हिंदुस्तान के सूबे की सूरत में। रैली के शुरका का कहना था कि कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और ये बहुत जल्द आज़ाद होगा। रैली के शुरका का कहना था कि ऑपरेशन बुनियादुल मरसूस के जरिए भारत को पैगाम दे दिया कि पाकिस्तान हर जबर को तोड़ सकता है। हम अपनी शहरक मकबूजा कश्मीर को भारतीय तसल्लुत से आज़ादी दिलवा कर ही रहेंगे। कैमरामैन नासिर मसूद के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। यौम इस्तेहसाल कश्मीर की मुनासबत से यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के ज़ेर-ए-एहतमाम वॉक और तकरीब मुनाकिद हुई। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस अब्दुल मनान खुरम ने रैली की क़यादत की। वाइस चेयरमैन अफीफ अशरफ सदीकी, एडिशनल डायरेक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला समेत दीगर ने शिरकत की। कश्मीरियों के हक में नारेबाजी की गई। ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस के ज़ेर एहतमाम यौम इस्तेहसाल कश्मीर आगाही वॉक और तकरीब का इनेकाद किया गया। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस अब्दुल मनान खुरम ने रैली की क़यादत की। हाथों में बैनर्स थामे कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे लगाए गए। चेयरमैन यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशंस अब्दुल मनान खुरम ने रैली का मकसद बयान किया। इस दिन की मुनासबत से हम अपने बच्चों में ये शऊर पैदा करते हैं कि वो जाने ये कश्मीर हमारा एक कौमी मसला है, हम में से हर पाकिस्तानी का ये मसला है, हमने हर पाकिस्तानी ने कश्मीर के लिए आवाज़ उठानी है। वाइस चेयरमैन अफीफ अशरफ सिद्दीकी ने कहा, रैली का मकसद बच्चों में शऊर पैदा करना है। एडिशनल डायरेक्टर मोहम्मद अब्दुल्ला ने कहा, तालिबात को मुतहरिक रखना हमारा अज़्म है। हमारा मकसद कश्मीरी अवाम के साथ शाना बशाना खड़ा होना है और इंशाअल्लाह ताला हम अपने जो जोश और उर्ला है उसको कायम रखने के लिए ये दिन मनाते रहेंगे और अपनी कश्मीरी अवाम का साथ देते रहेंगे। हमारा इदारा पूरा यूनिक ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूशन जो है वो कश्मीर की आज़ादी के लिए हमारे स्टूडेंट्स, हमारी मैनेजमेंट सब एक साथ खड़े हैं।
रैली में रेक्टर UGI प्रोफेसर अमजद अली खान, डायरेक्टर UGI प्रोफेसर वसीम अनवर चौधरी समेत असातिज़ा और तालिबात ने शिरकत की। कैमरामैन जमील अहमद के हमरा अरबाज खान, सिटी 42। यहाँ पर खबर शामिल करें। अदाकार अनवर अली शदीद अलालत के बायस इत्फाक अस्पताल में दाखिल हैं। 65 साला अनवर अली फेफड़ों और गुर्दों के आर्जे में मुब्तला हैं। सैकड़ों ड्रामों में काम करने वाले अनवर अली शोबिस इंडस्ट्री छोड़ चुके हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं। अदाकार अनवर अली शदीद अलालत के बायस इत्फाक अस्पताल में दाखिल। 65 साला अनवर अली फेफड़ों और गुर्दों के आर्जे में मुब्तला हैं। सैकड़ों ड्रामों में काम करने वाले अनवर अली शोबिस इंडस्ट्री छोड़ चुके हैं। टीच ए चाइल्ड स्कूल सिस्टम में समर कैंप की रंगारंग सरगर्मियाँ। 250 से ज़ायद बच्चों ने समर कैंप में 12 मुख्तलिफ क्लब्स की तख्लीकी सरगर्मियों में हिस्सा लिया। बच्चों की जदीद तालीम से रोशनास करवाने के लिए रोबोटिक्स, IT और साइंस क्लब की सरगर्मियाँ रखी गईं। टीच ए चाइल्ड स्कूल सिस्टम जौहर टाउन कैंपस में समर कैंप का इनेकाद किया गया। 250 से जायद बच्चे शरीक हुए। समर कैंप उन बच्चों के लिए तरतीब दिया गया जो महदूद वसाइल के बावजूद मेयारी तालीम, हम नसाबी सरगर्मियों का ख्वाब रखते हैं। कैंप में 12 क्लब सरगर्मियाँ करवाई गयी। उर्दू, इंग्लिश, बहस मुबासा और ड्रामा क्लब में जबरदस्त कारकर्दगी दिखाई गयी। बच्चों की जदीद तालीम के लिए रोबोटिक्स, IT, साइंस क्लब की सरगर्मियाँ रखी गयी। कैंप की निगरानी प्रिंसिपल लेफ्टिनेंट रिटायर्ड मोहम्मद मकबूल, इवेंट इंचार्ज आसफा थी। उनका कहना था, हमारी कोशिश है कि इन बच्चों को वो तमाम मौके फराहम किए जाएं जो उन्हें आगे चलकर माशरे में बाएतमाद और बासलाहियत इंसान बनने में मदद दें। इनकी नशोनुमा ही इन्हीं एक्टिविटीज़ के थ्रू होती है और ये परवान चढ़ते हैं, जिसके अंदर उनका कॉन्फिडेंस डेवलप होता है। अब आपने डिफरेंट क्लब्स का आपने मुआयना किया होगा, उसके अंदर हमारी पब्लिक स्पीकिंग क्लब है, बच्चों ने डिबेट्स में पार्टिसिपेट किया, साइंस क्लब की एक्टिविटीज़ को उन्होंने खुद से परफॉर्म करके दिखाया। कैंप में बच्चों की मुकम्मल रहनुमाई के लिए रजाकारों की बड़ी तादाद भी मौजूद थी। कैंप के दौरान बच्चों ने टीम वर्क, खुद एतमादी और जदीद महारतों में खुद को मनवाया। हमें मौका मिला समर कैंप ज्वाइन करने का। इस समर कैंप में बहुत सारे क्लब्स थे जो टैक्स स्कूल के स्टूडेंट्स हैं, उन्होंने इन सब क्लब्स में हिस्सा लिया। यहाँ बहुत सारी नई चीज़ें सीखी और हमें सिखाने के लिए ना सिर्फ हमारे टीचर्स बल्कि दूसरे स्कूल से इंटर्न्स भी बुलाए गए, उनको बाकायदा सर्टिफिकेट्स दिए गए। तकरीब में मैनेजर जनरल नजीब, डॉक्टर शाजिया खान और मिस ज़ैनब हयात ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। मेहमानों ने तुलबा की कारकर्दगी को खूब सराहा। समर कैंप का मकसद हम नसाबी सरगर्मियों के जरिए तालीम को दिलचस्प और मौसर बनाना है। कैमरामैन खुरम सिंधु के हमरा फातिमा खान, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें सिटी 42।